वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल. उम्मीद आप सब अच्छे से खैरियत से होंगे. सो गाइस, टुडे वी स्टार्ट अवर लेक्चर नंबर 6 विच इज़ अबाउट मैनेजमेंट आइडियाज़ यस्टरडे एंड टुडे. अब इसमें हमने टोटली मैनेजमेंट आइडियाज़ की बात करनी है. ये इतना लंबा लेक्चर नहीं है, छोटा सा है. जल्दी से हम पढ़ेंगे और फिर मज़े करेंगे. मज़े इस तरह से करेंगे, लेक्चर है ही इतना इंटरेस्टिंग. ठीक है, इसमें इतनी कोई बोरियत वाली बात ही नहीं है. मैनेजमेंट्स कनेक्शन टू अदर फील्ड ऑफ स्टडी. अब हमने इसमें देखना है कि जो स्टडी की हमारी फील्ड है उसमें मैनेजमेंट का कहाँ कहाँ किस तरह से किरदार है, किस तरह से वो रोल प्ले कर रहा है. अब एंथ्रोपोलॉजी क्या होती है? इट इज़ द स्टडी ऑफ सोसाइटीज़ which help us to learn about the human, their activities, differences in fundamental values, attitude, behavior. अच्छा, अब आपने देखा होगा कि अब हमारा हाथ है, 5 उंगलियां बराबर नहीं हैं. इसी तरह आप लोग 5 बहन भाई हैं, आप 10 बहन भाई हैं. 10 बंदों की पर्सनैलिटी डिफरेंट है, 10 बंदों की आदतें मुख्तलिफ हैं, 10 बंदों के काम करने का तरीका मुख्तलिफ है. तो क्या होता है कि हर बंदा पर्सनली इन सेंस ऑफ पर्सनैलिटी वो डिफरेंट होता है. ठीक है, उसकी हर चीज़ डिफरेंट होती है. हर चीज़ डिफरेंट होने से मुराद ये होता है लाइक उसका सोचने का अंदाज़, उसका काम करने का तरीका, हर चीज़ डिफरेंट होती है. उसको हम क्या करते हैं? एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं. और इसमें सिर्फ एक शख्स नहीं आ जाता, इसमें डिफरेंट लोग आ जाते हैं जिसको आप स्टडी करते हो. अच्छा, अब उसके बाद क्या है? इकनॉमिक. अब ज़ाहिर बात है, आप इकनॉमिक से पहले एंथ्रोपोलॉजी में ज़ाहिर बात है जब आप एक ऑर्गेनाइजेशन को डील कर रहे होते हो तो आप डिफरेंट लोगों से मिलते हो कि नहीं मिलते हो. तो यहाँ पे क्या आ जाता है? स्टडी ऑफ सोसाइटीज़ के आपके इर्द गिर्द किस किस्म के लोग हैं, उनका क्या बिहेवियर है, क्या वो लोगों के अंदर जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं या नहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं. तो ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है. अब बात कर लेते हैं इकनॉमिक्स. अब इकनॉमिक्स की क्या है? कंसर्न विद द एलोकेशन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्केयर रिसोर्सेज एंड अंडरस्टैंडिंग द चेंजिंग इकॉनमी. अब यहाँ पे इकनॉमिक्स की जहाँ पे बात आ गई वहाँ पे माशियत की बात आ गई है कि आप कितना आउटपुट जनरेट कर रहे हो और आपका कितना रोल है एक बेटर और एक वेल्दी एक सिनेरियो बनाने के लिए. लाइक आप कितना आउटपुट जनरेट कर रहे हो एक बिज़नेस के लिए, ठीक है, एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए. अब इसी तरह हम थर्ड बात कर लेते हैं फ़िलासफ़ी. एग्जामिनिंग द नेचर ऑफ थिंग्स पर्टिकुलरली वैल्यू एंड एथिक्स. अब आप कहीं भी चले जाएं, वहाँ पर आप कोई ना कोई प्रोफेशनलिज्म को फॉलो कर रहे हैं. उन्होंने एक वो रूल सेट कर दिया कि ये इस तरह से मैनेज किया जाएगा. सो आपको वो वैल्यू को देखना पड़ता है, उसको आपको कंसीडर करना पड़ता है और ये एक मेन चीज़ होती है. और उसमें वहाँ पे आपका जो वर्क इन्वायरमेंट है वो कैसा है, ये सब कुछ किस में आ जाता है? फ़िलासफ़ी में. पॉलिटिकल साइंसेस. अब पॉलिटिकल साइंसेस में क्या आ जाता है? स्टडीज़ द बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल एंड ग्रुप्स विद इन द पॉलिटिकल इन्वायरमेंट. अच्छा, अब आपने देखा होगा जस्ट बिकॉज ऑफ पर्सनैलिटी मुख्तलिफ लोगों का मुख्तलिफ फीडबैक होता है. अब समटाइम ऐसा होता है ना कि एक टीम में नहीं, एक टीम नहीं, हम एक 4 लोगों की टीम बना देते हैं. 4 लोगों की डिफरेंट टीम है. अब आप 4 लोगों को ना डिफरेंट सिचुएशन दे दो तो जिस तरह वो रिएक्ट करते हैं ना वो सबसे डिफरेंट होगा. ज़रूरी नहीं है सब एक ही रिएक्ट करेंगे, नो, हर बंदा अलग अलग रिएक्ट करेगा. Even manipulating power for individual self-interest, allocating power in an economic system, ये सारी चीज़ें किस में आ जाती हैं? पॉलिटिकल साइंसेस में आ जाती हैं. साइकोलॉजी. अब साइकोलॉजी में क्या आता है? साइंस दैट सीक्स टू मेजर, एक्सप्लेन, समटाइम्स चेंज द बिहेवियर ऑफ ह्यूमंस एंड अदर एनिमल्स. ऑब्वियसली हम कहते हैं ना ह्यूमन साइकोलॉजी है. तो साइकोलॉजी में क्या चीज़ आ जाती है कि हम इंसान के बिहेवियर को डिस्कस करते हैं कि इंसान ऐसे पर्टिकुलर मोमेंट पे अक्सर औकात क्या करता है, कि उसकी साइकोलॉजी क्या है. ठीक है, तो साइकोलॉजी इन टर्म ऑफ साइंस विच इज़ लिटिल बिट अबाउट डिफरेंट बट काफ़ी रिलेटिव होती है एक ह्यूमन पर्सपेक्टिव से, एक ह्यूमन की सोच से. सोशियोलॉजी. अब सोशियोलॉजी में हम रिलेशन की बात करते हैं कि एक ह्यूमन दूसरे ह्यूमन के साथ किस तरह से अपना रिलेशन बिल्ड कर रहा है. वो हस्बैंड वाइफ वाला रिलेशन की बात नहीं हो रही यहाँ पे. आपके एज अ बीइंग अ फ्रेंड, बीइंग एन एम्प्लॉय, बीइंग अ टॉप मैनेजर और बीइंग अ पार्ट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, आपके दूसरे के साथ ताल्लुकात कैसे हैं. आप इंट्रोवर्ट हैं, आप एक्सट्रोवर्ट हैं, आप एम्बीवर्ट हैं, आप किस किस्म के हैं, तो वो आपके इसके ताल्लुकात बन रहे हैं. ये हर चीज़ किस में आ जाती है? सोशियोलॉजी में.
The Egyptian pyramid and the Great Wall of China are good example of projects of tremendous scope and magnitude that employed tens of thousands of people. اب سب سے پہلے چیپٹر میں ہم نے پڑھا تھا گریٹ وال آف چائنا کے بارے میں، اور دوسری چیز ہم نے کیا پڑھی تھی، ہم نے ایجپشین پیرامڈ کے بارے میں پڑھا تھا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب سے زیادہ بہتر اگزامپل ہے مینجمنٹ کی، اور آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اتنے لوگوں نے کس طرح سے ہر چیز کو مینیج کیا ہوگا. اب دا ویلتھ آف نیشن، اس کے بعد ہم نے آپ کو پتہ ہے ایک تھیٹر کے بارے میں بھی پڑھا تھا، مجھے اس کا نام صحیح سے تو یاد نہیں ہے، لیکن آپ کو اچھے سے معلوم ہوگا کہ اس میں ہم نے پڑھا تھا کہ اس میں بہت زیادہ رومس تھے اور اس میں ہیومن انٹرٹینمنٹ کے لیے ہر چیز کو اویلیبل کیا گیا تھا. اب نیکسٹ چیز کیا رہتی ہے، دا برتھ آف ارلی مینجمنٹ آئیڈیاز. اب جو ارلی مینجمنٹ آئیڈیاز ہے اس کا آغاز کیسے ہوا تھا ہم اس کو بھی ڈسکس کر لیں گے یہاں پہ. ٹرائنگ ٹو اچیو گول تھرو دا judicious use of people and the resources. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی تو مینجمنٹ ابھی اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے، لیکن پرانے وقتوں میں مینجمنٹ بہت زیادہ ہیوج لیول پر ہوتی تھی، اور وہ دیکھیں آپ کس طرح سے ہی مینیج کرتے ہوں گے. تب تو مشینریز بھی نہیں تھی، سب کچھ مینولی ہونا تھا. تو اس طرح سے آپ کو پتہ ہے مینجمنٹ تھیوریز میں کافی چینج ہو گیا، کافی رد و بدل ہو گیا. اب تو کافی چینج ہے. اب تو اگر آپ پچھلے زمانے کا سوچیں نا تو دماغ ایسے ایک دم گھومتا ہے کہ یہ کیا ہے. چلیں اب یہاں پہ دوسری چیز کیا آ جاتی ہے، پری کلاسیکل کانٹریبیوٹرس. پری کلاسیکل کانٹریبیوٹرس کیا آ جاتا ہے، آئیڈیاز بیفور لیٹ 1800 سینچری. اس میں وہ 1800 سینچری کی یہاں پہ بات کر رہے ہیں. لائک جیسے روبرٹ اوون واز اے برٹش factory owner who advocated concern for the working and living condition of worker, many of them young children. اب یہاں پر وہ بتا رہے کہ برٹش فیکٹری میں وہ کیا تھا، آنر تھا، اور وہ یہاں پہ بتا رہے کہ لوگوں کا کام کرنے کا طریقہ، ان کی جو لیونگ کنڈیشن ہے وہ ڈیفرنٹ تھی. لائک کچھ تو ایسے تھا کہ وہ بچے ینگ تھے، ٹھیک ہے. جیسے ہماری ایج میں ہمارے نظر میں کیا ہوتا ہے کہ پڑھنے والا بچہ تھا، وہ کام پہ اگر لگ گیا تو ہم کیا کہتے ہیں، ہم اس کو کیا کہتے ہیں کہ ابھی سے مطلب یہ کام پہ لگ گیا، تو یہ بچہ تھا، اس کی پڑھنے کی عمر تھی، لیکن ابھی کیا ہے، کام پہ لگ گیا. اس طرح چارلس بیبیج، اب اس نے کیا کیا تھا، یہ فادر آف ماڈرن کمپیوٹنگ سے ریلیٹڈ ہے. اب اسی طرح ہنری ایٹون، اب یہاں پہ یہ کال فار دا اسٹیبلشمنٹ آف سائنس اینڈ مینجمنٹ اینڈ دا ڈیولپمنٹ آف مینجمنٹ پرنسپلس. اب اس نے سائنس کو اسٹیبلش کیا، اور اس کا ہم امپلیمنٹ مینجمنٹ میں کیسے کر سکتے ہیں، یہ کس نے ہمیں بتایا، ہنری نے ہمیں بتایا تھا. اور جتنے بھی مینجمنٹ سچویشن ہے اس میں ہم مشینریز کو کس طرح سے پرفارم کروا سکتے ہیں، یہ سب ہمیں ہنری نے بتایا تھا. along that اسٹیبلشمنٹ ہوتی رہتی ہیں، ڈائیورسیفائی ہوتی رہتی ہیں چیزیں. اٹس ناٹ مین دیٹ کہ آگے جا کے کچھ بدلنے والا نہیں ہے. آبویسلی جیسے جیسے جنریشن آگے گرو کر رہی ہے، جیسے جیسے آگے نظام چل رہا ہے، نسل در نسل ہر چیز میں چینجز آتی ہیں. An assessment of the pre-classical contributor indicates that their efforts were fragmentary. Fragmentary کیا ہوتا ہے کہ ہم اس کو سیکشنز میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں، اور اس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو پری کلاسیکل کانٹریبیوٹرز ہیں ان کی جو ایفرٹس تھی وہ ایک ڈفرینٹ سٹیجز میں اور وہ ڈفرینٹ سیکشن میں ڈیوائڈ ہو چکی ہیں. تو یہاں پر ہمارا جی گائز لیکچر ہو گیا اینڈ. امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا اچھے سے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کچھ لگتا ہے نا کہ آپ کو مزید سمجھنے کی ضرورت ہے، یا آپ کو کسی اور لیکچر کی کسی اور بک کے اوپر لیکچر چاہیے ہیں، تو آپ کامنٹ میں ہمیں لکھ سکتے ہیں. ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو وہ لیکچر بھی پرووائڈ کریں جو آپ ہمیں کامنٹ میں دیں. باقی تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے.